बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। काविश न्यूयॉर्क टीवी के साथ मैं हूं नादिया राजपूत। नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। 17वीं सालाना अज़ीमुश्शान शहादत इमाम हुसैन कॉन्फ्रेंस 22 जुलाई बरोज़ हफ्ता मक्की मस्जिद में बाद नमाज मगरिब कोनी आइलैंड एवेन्यू ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में मुनक्किद जाएगी। कॉन्फ्रेंस में सजादा नशीन आस्ताना आलिया गोट यगाना झाले शरीफ पीर सैयद इंतसारुल हसन शाह साहिब साहबजादा सैयद इसरारुल हसन शाह सरवरी कादरी खतीब पाकिस्तान अजीम मजहबी स्कॉलर खतीब काजी तजवीदुद्दीन कादरी कादरी मोहम्मद यूनस कादरी मोहम्मद अजमल चिश्ती मोहम्मद असगर चिश्ती सजाद बट उर्फ गोगा समेत मकामी उलमाए कराम की बड़ी तादाद शरीक होगी। इस मौका पर लंगर हुसैनी का वसी इंतज़ाम होगा। फेडरेशन ऑफ अलीगढ़ अलमनाई एसोसिएशन का 22वां सालाना कन्वेंशन न्यूयॉर्क में मुनक्किद हुआ। 3 रोज़ तक जारी रहने वाले इस सालाना कन्वेंशन में अमरीका भर से अलीगढ़ अलमनाई और अहम शख्सियात शरीक हुए और इस कन्वेंशन को एक यादगार इज्तिमा में तब्दील कर दिया। कन्वेंशन में फेडरेशन ऑफ अलीगढ़ अलमनाई एसोसिएशन के सदर फराज हसन अपने ओहदे से सबकदोश हो गए और कौसर उस्मानी ने फेडरेशन ऑफ अलीगढ़ अलमनाई एसोसिएशन की सदारत संभाल ली। उनके साथ फेडरेशन की नई सेक्रेटरी आसिया कबीर खजांची शाह फैसल ने भी अपनी अपनी जिम्मेदारियां संभाल ली। न्यूयॉर्क के होटल में 3 रोज़ तक जारी रहने वाले कन्वेंशन में मुख्तलिफ तकरीबात मुनक्किद हुई। कन्वेंशन की मरकजी तकरीब में मारूफ तारीखदान MAMU अलमंस और ऑक्सफोर्ड सेंटर बराए इस्लामिक स्टडीज़ के बानी डायरेक्टर डॉक्टर फरहान अहमद नज़ामी ने चीफ गेस्ट के तौर पर शिरकत की, जबकि ब्रुकलिन कॉलेज न्यूयॉर्क की अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन आर्ट एजुकेशन की प्रोफेसर मैरी डे बेगेस्ट ने गेस्ट ऑफ ऑनर के तौर पर शिरकत की। मरकजी तकरीब में निज़ामत के MC के फ़राइज़ डॉक्टर शाहीन उस्मान डॉक्टर आसिया कबीर ने अदा किए और टेक्निकल इंचार्ज शाह शुएब थे, जबकि कन्वेंशन में EMITY लखनऊ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर कमर रहमान समेत दीगर अहम शख्सियात ने भी खुसूसी शिरकत की। मरकजी तकरीब का आगाज़ हस्बे रवायत तलावत कुरान मजीद और इसके बाद अलीगढ़ अलमनाई के तराने से किया गया, जिसमें फेडरेशन के अरकान ने मिलकर यक जुबान होकर तराना पढ़ा। हाल तालियों से गूंज उठा। फेडरेशन ऑफ अलीगढ़ अलमनाई एसोसिएशन के सबकदोश होने वाले सदर फराज हसन ने फेडरेशन के अपने साथी ओहदेदारान समेत तमाम शुरका को खुशामदीद कहा और शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि तंजीम के अगराज व मकासद को पेश नज़र रखते हुए उनके हसूल में हम सबको अपना किरदार अदा करते रहना होगा। सिर्फ 23% से भी कम कैनेडियन इस बात पर यकीन रखते हैं कि वफाकी हुकूमत अहम मसाइल या सही जगहों पर रकम खर्च कर रही है। ये इंकशाफ आइप्सोस के एक सर्वे से हुआ है। सर्वे इकोनॉमिक इंस्टीट्यूट ऑफ मॉन्ट्रियल की जानिब से किया गया। इसमें यह बात सामने आई कि 64% लोगों का ख्याल है कि हुकूमत मुल्क को दरपेश अहम मसाइल के हल के लिए फंड्स जारी करने की बजाय बदउनवानी के मामलात पर पैसा जमा कर रही है, जबकि 13% का ख्याल है कि उन्हें इस बारे में वाज़ेह मालूमात नहीं हैं और उन्होंने इन सवालों के जवाब देने से भी इनकार कर दिया। 55% कैनेडियन समझते हैं कि हुकूमत बहुत ज़्यादा रकम खर्च कर रही है, जबकि 27% का ख्याल है कि हुकूमती अखराजात काबिल कबूल हैं। सिर्फ 9% कैनेडियन ने कहा कि हुकूमती अखराजात बहुत कम हैं। बाकी 9% ने जवाब देना दुरुस्त नहीं समझा। सर्वे में शामिल 67% लोगों का कहना था कि वो बहुत ज़्यादा इनकम टैक्स अदा कर रहे हैं, जबकि सिर्फ 1% का ख्याल है कि वो काफ़ी इनकम टैक्स अदा नहीं कर रहे हैं। आइप्सोस के मुताबिक 65% मर्द और 70% खवातीन का ख्याल है कि उनकी तरफ से अदा करदा इनकम टैक्स की रकम बहुत ज़्यादा है। 18 से 34 साल की उम्र के 72% कैनेडियन इस बात पर यकीन रखते हैं कि टैक्स बहुत ज़्यादा है। मुस्लिम मुखालिफ जज्बात और वाक़यात की निगरानी करने वाले ग्रुप की तहकीकात में इंकशाफ हुआ है कि बरतानिया में मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेज़ वाक़यात में 1 दहाई में 2 गुना से भी ज़्यादा इजाफा हुआ है। तहकीकात में बताया गया कि 2020 में मुसलमानों के पड़ोसियों के साथ तनाज़ात में भी इजाफा हुआ। नफरत अंगेज़ वाक़यात के 1/4 से ज़ायद वाक़यात शाहराहों पर पेश आए। तहकीक में मज़ीद कहा गया कि बढ़ते वाक़यात का ताल्लुक दाइश की सरगर्मियों, दहशतगर्दी और ब्रेक्ज़िट रेफरेंडम का नतीजा हो सकता है।
اٹلی میں ژالہ باری کے دوران آسمان سے ٹینس گیند جتنے بڑے اولے گرنے سے 100 سے زائد افراد زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق شمالی اٹلی کے علاقے وینیٹو میں بدھ کی رات کو ژالہ باری ہوئی۔ اس دوران ٹینس گیند کے سائز کے اولے گرنے سے تقریباً 110 افراد زخمی ہوئے۔ رپورٹس میں بتایا گیا کہ بھاری اولے پڑنے سے املاک کو بھی نقصان پہنچا، جبکہ تیز ہواؤں سے کئی درخت اور تاریں گر گئی۔ علاقے میں شہریوں کی جانب سے ایمرجنسی سروسز کو مدد کے لیے 500 سے زائد فون کالز موصول ہوئیں، جس پر بروقت ریسکیو ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچی اور کھڑکیوں، گاڑیوں کے ٹوٹے ہوئے شیشے اور درخت ہٹائے گئے۔ حکام کے مطابق شہریوں کی بڑی تعداد بھاری اولوں سے شیشے ٹوٹنے کی وجہ سے زخمی ہوئی، جنہیں فوری ریسکیو کر کے طبی امداد دی گئی۔ اتنے بڑے سائز کے اولے گرنا کوئی نئی بات نہیں ہے۔ کچھ ماہ قبل حیدرآباد اور گرد و نواح میں بھی ٹینس گیند جتنے بڑے اولے گرے تھے، جن سے گاڑیوں کی ونڈ سکرینیں ٹوٹ گئی تھیں، جبکہ گھروں کی چھتوں پر رکھے فائبر کے واٹر ٹینکس کو بھی نقصان پہنچا تھا۔ بھارتی ریاست مہاراشٹرا میں شدید بارشوں کے باعث لینڈ سلائیڈنگ سے 16 افراد ہلاک ہو گئے، جبکہ 100 سے زائد افراد لاپتہ ہیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق مہاراشٹرا کے ضلع رائے گڑھ میں لینڈ سلائیڈنگ سے ہلاکتوں کی تعداد 16 ہو گئی، جبکہ مٹی تلے دبے 80 سے زائد افراد کو بحفاظت نکال لیا گیا ہے۔ تاہم اب بھی درجنوں افراد کے مٹی تلے دبے ہونے کا خدشہ ہے۔ دوسری جانب اندھیرا بڑھنے کے بعد ریسکیو حکام کی جانب سے مٹی تلے دبے ہوئے افراد کی تلاش کا کام روک دیا گیا ہے۔ نیشنل ڈیزاسٹر ریسپانس فورس کے ڈائریکٹر جنرل کا کہنا ہے کہ انہیں امید ہے کہ مٹی تلے دبے ہوئے مزید افراد بھی زندہ ہو سکتے ہیں، تاہم اتنے اندھیرے سے 29 فٹ گہرائی میں دبے ہوئے افراد کی تلاش کا کام جاری رکھنا ممکن نہیں ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق شدید بارش سے متاثرہ علاقے میں 40 مکانات لینڈ سلائیڈنگ کی زد میں آئے تھے۔ وہاں 225 سے زائد افراد آباد تھے، جبکہ اب بھی 100 سے زائد افراد لاپتہ ہیں۔ سعودی عرب نے عمرے کی سعادت حاصل کرنے والے غیر ملکیوں کے لیے نئی اسکیم کا اعلان کیا ہے۔ سعودی عرب کی وزارت حج اور عمرہ کی جانب سے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا گیا کہ سعودی شہری اپنے دوستوں کو عمرے کی سعادت کے لیے پرسنل وزٹ ویزا پر مملکت سعودیہ بلوا سکتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں سعودی وزارت حج اور عمرہ نے بتایا کہ پرسنل وزٹ ویزا پر آنے والے غیر ملکی شہری ایک مرتبہ یا اس سے زائد بار انٹری ویزا کی سہولت حاصل کر سکیں گے۔ سعودی وزارت حج اور عمرہ کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا کہ اس ویزا پر آنے والے غیر ملکی عمرے کی سعادت کے علاوہ مسجد نبوی کی زیارت بھی کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ مختلف شہروں میں تاریخی مقامات اور ثقافتی مراکز کا دورہ بھی کر سکیں گے۔ سعودی وزارت کا کہنا ہے کہ پرسنل وزٹ ویزا پر آنے والے غیر ملکیوں کو سعودی عرب کے تمام شہروں اور رینجز کو دیکھنے کی بھی اجازت ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعے کی شدید مذمت کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے بیان میں کہا کہ OIC کے پلیٹ فارم سے اس شیطانیت کے تدارک کی مشترکہ حکمت عملی بنائیں گے۔ OIC کو امت مسلمہ کے احساسات کی ترجمانی اور اس شیطانیت کو رکوانے میں تاریخی کردار ادا کرنا ہے۔ توریت، انجیل اور قرآن کریم کی بے حرمتی کی اجازت دینے کے فیصلے کو تبدیل کرنے کی مہم چلائیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مقدس کتابوں، ہستیوں اور شعائر کی بے حرمتی اظہار کی نہیں، دنیا کو مستقل آزاد دینے کی آزادی ہے۔ ان واقعات کا تسلسل اور ترتیب ثبوت ہے کہ یہ اظہار کا نہیں بلکہ سیاسی اور شیطانی ایجنڈے کا حصہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پورے عالم اسلام اور مسیحی دنیا کو مل کر اس سازش کو روکنا ہوگا۔ شیطان کے پیروکار اس خطاب کی بے حرمتی کر رہے ہیں جس نے انسانوں کو عزت دی، حقوق اور رہنمائی دی۔ توریت اور انجیل کی بے حرمتی کی اجازت دینے کے فیصلے سے بے حرمتی کرنے والوں کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے۔ کاوش ٹی وی نیو یارک سے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں کاوش ٹی وی نیو یارک۔